Alright. So now let's talk about the multiple alleles. अब हम multiple alleles के बारे में बात करते हैं. तो multiple alleles basically क्या होती हैं? You see here a series of 3 or more alternative or allelic forms of a gene, only 2 of which can exist in any normal diploid individual. ठीक है कि 3 या इससे ज्यादा alternative allelic forms अगर किसी जीन की present हो, हम कहते हैं multiple alleles है. 3 या इससे ज्यादा अगर जब वो allelic forms present हो, हम कहते हैं ये multiple alleles है. एक ही जीन के अगर 3 या इससे भी ज्यादा फ्लेवर्स प्रेजेंट हो, हम कहते हैं कि इसकी alleles multiple है. हाँ, ये अलग बात है कि एक इंडिविजुअल के अंदर भले अगर एक ऐसा ट्रेड है जिसकी मल्टीपल अलील्स हैं, एक ऐसी जीन है जिसकी मल्टीपल अलील्स हैं, एक इंडिविजुअल में याद रखना 2 से ज्यादा अलील्स नहीं हो सकती. एक इंडिविजुअल में एक जीन की 2 से ज्यादा अलील्स नहीं हो सकती. राइट, अभी हम इसको डिस्कस करते हैं. ये इसकी मल्टीपल अलील्स की एक बड़ी क्लासिक एग्जांपल है, जैसे एबीओ ब्लड ग्रुप सिस्टम. इसमें हम देखें कि ह्यूमन ब्लड ग्रुप जो इट इज कंट्रोल्ड बाय द मल्टीपल एलील्स. राइट, इसके अंदर ये या आप ये भी कह लें कि इट इज कंट्रोल्ड बाय द मल्टीपल एलीलिक जीन. अब जैसे इसमें देखें कि ये जो आई जीन है ऑन द क्रोमोसोम पेयर नंबर 9, ये इसके ऊपर जो अलील है लाइक 3 तरह की अलील्स हो सकती हैं, आई कैपिटल ए, आई कैपिटल बी एंड आई स्मॉल आई. ये 3 तरह की जो अलील्स प्रेजेंट हैं. तो जब भी हमने देखा किसी एक पर्टिकुलर ट्रेट के लिए 3 या इससे ज्यादा अलील्स अगर एग्जिस्ट करती हैं, ठीक है, तो हम कहते हैं कि ये मल्टीपल अलील्स हैं. इनमें इन तीनों में से अब देखें, अब हम आगे जाके देखेंगे, इन तीनों में से कोई से दो इवन ये दोनों, ये कैपिटल ए भी हो सकती है, दोनों स्मॉल बी भी हो सकती हैं, दोनों स्मॉल आई भी हो सकती हैं, और इनके कॉम्बिनेशंस भी हो सकते हैं. कोई से दो एक इंडिविजुअल के अंदर प्रेजेंट हो. सो याद रखना कि मल्टीपल एलील्स का ये मतलब नहीं है कि एक इंडिविजुअल के अंदर मल्टीपल एलील्स हैं. मल्टीपल एलील्स का मतलब ये है कि एक जीन के कई फ्लेवर्स प्रेजेंट हैं, लेकिन आपके पास या एक इंडिविजुअल के पास एक टाइम में सिर्फ 2 फ्लेवर है. बिल्कुल ऐसे जैसे आप लोग रफान कस्टर्ड के बारे में देखे होंगे कि रफान कस्टर्ड के काफी सारे फ्लेवर्स हैं. भले बहुत सारे फ्लेवर्स हैं, लेकिन उनके पास से आपके घर में जो मौजूद है वो जस्ट 2 फ्लेवर्स हैं. सेम आइडिया यहाँ पे भी है कि एक जीन के जब 3 या इससे ज्यादा फ्लेवर्स होंगे तो ये मल्टीपल अलील कहलाएगी, और इन एडिशन टू दैट आप ये कह लें कि जो मल्टीपल अलील्स हैं, तो के मल्टीपल अलील्स में से सिर्फ और सिर्फ 2 अलील्स किसी एक इंडिविजुअल में एट अ टाइम प्रेजेंट हो सकती हैं, 2 से ज्यादा कभी भी नहीं हो सकती. ऑलराइट, सो अब अगर हम देखें ब्लड ग्रुप को देखें, ब्लड ग्रुप के हवाले से वी हैव गॉट द फिनोटाइप्स, वी हैव गॉट द जीनोटाइप्स, वी हैव गॉट द एंटीजेंस एंड वी हैव गॉट द एंटीबॉडीज. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट आप कह लें कि ये टेबल है, इसको आपने बहुत ही ध्यान से अंडरस्टैंड करना है इस टेबल को. तो इसको हम देख लेते हैं इन डेप्थ, इसको हम डिस्कस कर लेते हैं. सबसे पहले तो यहाँ से देखें कि क्वेश्चन किस किस तरीके से आना है. एग्जाम आपसे एक क्वेश्चन पूछ सकता है कि एबीओ ब्लड ग्रुप सिस्टम के हिसाब से टोटल फिनोटाइप्स कितनी है, तो आंसर आपको होना चाहिए 4. टोटल जीनोटाइप्स कितनी है, जीनोटाइप्स होनी चाहिए 6. ठीक है, और इसके अलावा अगर आपसे पूछा कि टोटल अलील्स कितनी है, तो अलील्स जो हमने अभी देख लिया 3 अलील्स है, जीनोटाइप 6 है, अलील्स जो वो 3 है, और एंटीजेंस कितनी है 2 है, और एंटीबॉडीज जो है वो कितनी किस्म की हैं, वो भी 2 किस्म की एंटीबॉडीज हैं. ठीक है, एक तो ये वाले जो नंबर्स हैं, आपने ये वाले नंबर्स याद रखने. ये ऐसे नंबर्स क्यों हैं, इसको भी हम डिस्कस करते हैं इन डिटेल. अब देखिए, जैसे हमारे पास अगर हम ब्लड ग्रुप्स की बात करें ना, से अगर हम ह्यूमन बीइंग्स के अंदर एबीओ सिस्टम के हिसाब से अगर ब्लड ग्रुपिंग करनी शुरू करें, हमें ह्यूमन बीइंग्स के अंदर 4 तरह के ब्लड ग्रुप्स मिलेंगे. राइट, या तो ए ब्लड ग्रुप मिलेगा, या बी मिलेगा, या ए बी मिलेगा, या आपको ओ मिलेगा. ए बी एंड ओ. सो इसमें देखिए आपके जो फिनोटाइप्स हैं, इसके अंदर हमारे पास जो ओवरऑल 4 फिनोटाइप्स आई. ए ब्लड ग्रुप आ गया, ए ब्लड ग्रुप, बी, ए बी एंड देन ओ. उसके बाद अगर हम बात करें जीनोटाइप्स की, तो देयर आर 6 जीनोटाइप्स. अब देखिए, जो ए ब्लड ग्रुप है ये 2 तरह का हो सकता है, एक होमोजाइगस ए भी हो सकता है और हेटेरोजाइगस ए भी हो सकता है. बी जो है ये भी 2 तरह का हो सकता है, होमोजाइगस और हेटेरोजाइगस बी. ए बी हमेशा हेटेरोजाइगस होगा और ओ हमेशा होमोजाइगस होगा. सो अगर एग्जाम आपसे ये क्वेश्चन पूछता है कि लाइक एग्जाम आपको ये क्वेश्चन पूछता है कि विच ऑफ द फॉलोइंग ब्लड ग्रुप would always be heterozygous for the ABO alleles, तो इसमें जो A B है ये हमेशा heterozygous है, it's always heterozygous.
اور جو O بلڈ گروپ ہے یہ ہمیشہ ہوموزائگس ہے، جبکہ جو A اور B بلڈ گروپس ہیں یہ ہوموزائگس بھی ہو سکتے ہیں اور یہ ہیٹروزائگس بھی ہو سکتے ہیں. اگر دونوں ہومولوگس پہ اگر سے کیپٹل اے پریزنٹ ہے تو ہوموزائگس ہے، اگر ایک پہ کیپٹل اے اور ایک پہ اسمال آئی پریزنٹ ہے تو یہ ہیٹروزائگس ہے. سیم آئیڈیا جو ہے بی کے بارے میں بھی. آل رائٹ. سو اگر ایگزام آپ سے یہ کوشچن پوچھتا ہے کہ اے بلڈ گروپ کی پاسبل جینوٹائپس کتنی ہو سکتی ہیں؟ 2. بی بلڈ گروپ کی پاسبل جینوٹائپس کتنی ہو سکتی ہیں؟ 2. اے بی بلڈ گروپ کی پاسبل جینوٹائپس کتنی ہو سکتی ہیں؟ جسٹ ایک. او بلڈ گروپ کی پاسبل جینوٹائپس کتنی ہو سکتی ہیں؟ جسٹ ایک. اے بی او بلڈ گروپ سسٹم کے حساب سے ہیومن بینگز میں ٹوٹل جینوٹائپس کتنی ہو سکتی ہیں؟ 6. اے بی او بلڈ گروپ سسٹم کے حساب سے ہیومن بینگز میں ٹوٹل فینوٹائپس کتنی ہو سکتی ہیں؟ آنسر از 4. اب دیکھیں کس طرح سے وائڈ رینج آف کوسچنز جو ہے وہ یہاں سے آپ سے پوچھے جا سکتا ہے. آف کورس you would be able to answer the questions with the help of this table very very easily inshallah. اب اس میں دیکھیں کہ اگر ہم اینٹیجنز کی بات کریں تو اے بلڈ گروپ نے اے اینٹیجنز کو پروڈیوس کرنا ہے، بی نے بی اینٹیجن کو پروڈیوس کرنا ہے، اے بی نے اے اور بی دونوں اینٹیجنز کو پروڈیوس کرنا ہے، اور او بلڈ گروپ نے کسی اینٹیجن کو بھی پروڈیوس نہیں کرنا. رائٹ. تو اینٹیجن جو ہے لائک اینٹیجن، اگر آپ سے ایگزام یہ کوشچن پوچھتا ہے کہ کون سا بلڈ گروپ ایسا ہے جس کے اندر جس اینٹیجن پروڈیوس نہیں جس نے کرنی ہوتی، جس سے کوئی اینٹیجن پروڈیوس نہیں ہوتی، تو اس کا آنسر کیا ہوگا؟ او بلڈ گروپ. او بلڈ گروپ اس نے کسی بھی قسم کی کوئی اینٹیجن پروڈیوس نہیں کرنی. آل رائٹ. اس کے اندر نیکسٹ اگر آپ دیکھیں تو نیکسٹ ہمارے پاس ہے جی اینٹی باڈیز. تو اینٹی باڈیز کے اندر جو وہ دیکھیں کہ اینٹی بی اینٹی باڈیز ہے ہمارے پاس، اینٹی اے ہے. جو اب دیکھیں جو اے اینٹیجن کنٹیننگ ہے بلڈ گروپ اے ہے، اس نے بی کے اگینسٹ اینٹی باڈی بنانی ہے، بی والے نے اے کے اگینسٹ اینٹی باڈی بنانی ہے، اے بی والے نے کوئی اینٹی باڈی نہیں بنانی، اور جبکہ جو او بلڈ گروپ ہے، او بلڈ گروپ نے اے اور بی دونوں اینٹی باڈیز جو اس نے بنانی ہے. سو اینٹی باڈیز کے لیے سمپلی آپ ایک رول یاد رکھ لیں. رول یہ ہے کہ ہم اپنی اینٹیجن کے اگینسٹ کبھی بھی اینٹی باڈی نہیں بناتے، ہم اپنی اینٹیجن کے اگینسٹ اینٹی باڈی نہیں بناتے. اچھا یہاں پہ یہ بھی یاد رکھیے گا کہ اینٹیجن جو ہے یہ آر بی سی کے اوپر پریزنٹ ہوتی ہے، اور اینٹی باڈی جو ہے یہ پلازما کے اندر پریزنٹ ہوتی ہے، یہ ہوتی ہے پلازما کے اندر. ٹھیک ہے. تو اب دیکھیں کہ اب اگر فرض کریں کہ میں کہتا ہوں کسی کوئی انڈیویجول ہے جس کا بلڈ گروپ اے ہے، اس کا مطلب یہ ہوگا کہ اس کی آر بی سی کے اوپر اے اینٹیجن جو ہے وہ ایکسپریسڈ ہے. اور اگر میں کہتا ہوں کہ اس کا بلڈ گروپ اے ہے، اس کا مطلب یہ ہوگا کہ اس کا پلازما جو ہے وہ بی کے اگینسٹ اینٹی باڈی بنا سکتا ہے. لائک جب اے بلڈ گروپ والے کو میں بی بلڈ گروپ انٹروڈیوس کر دوں گا تو اے والا بی کے اگینسٹ اینٹی باڈی بنا دے گا. ٹھیک ہے. اسی طریقے سے جو بی والا انڈیویجول ہے وہ اے کے اگینسٹ اینٹی باڈی بنا سکتا ہے، اور جو اے بی ہے اس کے اندر چونکہ اے اور بی اینٹیجنز دونوں پریزنٹ ہیں تو اس نے کوئی بھی اینٹی باڈی نہیں بنانی. جبکہ او بلڈ گروپ جس کے اندر کوئی بھی اینٹی باڈی اینٹیجن پریزنٹ نہیں ہے تو یہ اے اور بی دونوں کے اگینسٹ اینٹی باڈیز کو بنا سکتا ہے، یہ دونوں کے اگینسٹ اینٹی باڈیز کو بنا سکتا ہے. سو اب دیکھیں کہ ہمیں پتہ یہ چلا ایٹ دی اینڈ آف دی ڈے کہ صرف دو قسم کی اینٹی باڈیز ہیں، الٹیمیٹلی اینٹی بی یا اینٹی اے. سو اب اگر ایگزام آپ سے یہ کوشچن پوچھتا ہے کہ کون سا بلڈ گروپ ایسا ہے جس کے اندر کوئی اینٹیجن نہیں ہے، آنسر از او. کون سا بلڈ گروپ ایسا ہے جو کوئی اینٹی باڈی پروڈیوس نہیں کر سکتا، آنسر از اے بی. ٹھیک ہے. تو اسی لیے اب دیکھیں کہ او کو ہم اسی لیے یونیورسل ڈونر کہتے ہیں کیونکہ اس کے اوپر اینٹیجن ہی کوئی نہیں. اب او کو پکڑ کے جس کو مرضی لگا دیں، اس کو اے بی کو لگائیں، بی کو لگائیں، اے کو لگائیں، جس کو مرضی لگا دیں، کیونکہ کوئی اینٹیجن اس کے اوپر ہے ہی نہیں. تو جب اینٹیجن ہی نہیں جا رہی تو اینٹی باڈی پروڈیوس کے اگینسٹ نہیں ہونی، اس لیے او جو ہے یونیورسل ڈونر ہے. جبکہ جو اے بی ہے اس کے یہ اے بی جب کسی اور کو نہیں لگا سکتے، اے بی صرف اے بی کو ہی لگ سکتا ہے، کیونکہ اے بی کسی بھی اور کو لگائیں گے، فرض کریں اے بی اب او کو لگائیں گے یا اے یا بی کو لگائیں گے، کوئی نہ کوئی نئی اینٹیجن چلی جائے گی اس انڈیویجول کے اندر اور اس کے اگینسٹ اینٹی باڈی پروڈیوس ہو جائے گی. رائٹ. اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ یہ جو اے بی ہے لائک جو اے بی بلڈ گروپ ہے یہ یونیورسل ریسیپینٹ ہے، اس کو آپ جو مرضی لگا دیں کیونکہ اس کے لیے کوئی بھی اینٹیجن نئی اینٹیجن نہیں ہے. آپ اے بی والے کو اے لگا دیں، اس کے اندر پہلے موجود ہے، بی لگا دیں پہلے موجود ہے، او لگا دیں، او کے اوپر تو اینٹیجن ہی کوئی نہیں ہے، تو آٹومیٹیکلی اے بی جو ہے اس نے کسی کے اگینسٹ بھی اینٹی باڈی پروڈیوس نہیں کرنی. یہ یونیورسل ریسیپینٹ ہے یہ، لیکن ڈونر یہ بیڈ ڈونر ہے اور گڈ ریسیپینٹ ہے. جبکہ جو او بلڈ گروپ ہے یہ گڈ ڈونر ہے اور بیڈ ریسیپینٹ ہے. آپ یہ اس طرح سے بھی اس کو کنسیڈر کر سکتے ہیں. آل رائٹ. دیکھیں یہ ہمارے پاس کوشچن ہے اینٹی اے اینٹی بی اینٹی باڈیز آر پریزنٹ ان دی پرسن آف بلڈ گروپ. جی اینٹی اے اور اینٹی بی دونوں اینٹی باڈیز جو ہیں وہ کس بلڈ گروپ والے پرسن کے اندر ہوں گی؟ اے بی یا او. اے کے اندر صرف اینٹی بی اینٹی باڈیز ہیں، بی کے اندر اے ہیں، اے بی کے اندر کوئی نہیں، تو او کے اندر اے اور بی دونوں کے اگینسٹ اینٹی باڈیز پریزنٹ ہیں.
इसका बेस्ट रिस्पॉन्स क्या होगा, डेल्टा. Another question, there are how many alleles of ABO system in an individual. अब देखें यहाँ पे, अगर यहाँ पे ना इस क्वेश्चन के लिए जो आंसर है इसका, इस क्वेश्चन के लिए इसका आंसर होगा, यहाँ पे आ गया है in an individual. अगर मैं फर्स्ट करें कि in an individual काट दूं, अगर मैं ये क्वेश्चन पूछता there are how many alleles of ABO system, how many alleles of ABO system, तो कितनी alleles हैं इसकी, इसकी 3 alleles हैं. ठीक है, जैसे अलील वो कौन कौन सी है, आई कैपिटल ए, आई कैपिटल बी और आई स्मॉल आई, ये 3 अलील्स हैं. और तीनों अलील्स में है वो 6 पॉसिबल कॉम्बिनेशन में प्रेजेंट है. अगर आपसे ये पूछता कि देयर आर हाउ मेनी जीनोटाइप्स ऑफ एबीओ सिस्टम, फिर आपका आंसर होता 6. अगर मैं आपसे क्वेश्चन पूछता देयर आर हाउ मेनी फिनोटाइप्स, क्वेश्चन मेरा होता आपसे हाउ मेनी फिनोटाइप्स, कितनी फिनोटाइप्स है, देयर आर हाउ मेनी फिनोटाइप्स, फिर आपका आंसर होता 4. ठीक है, तो इस तरह से मल्टीपल वे में यहाँ से क्वेश्चंस जो आपसे पूछे जा सकते हैं. ऑफ कोर्स अगर आपके पास ट्रू कॉन्सेप्ट है, प्रिसाइज कॉन्सेप्ट है सारे स्टफ का, फिर ही आप इस तरह के क्वेश्चंस को आंसर कर सकते हैं. सो ये एक ट्रिकी क्वेश्चन था, देयर आर हाउ मेनी एलिमेंट्स ऑफ एबीओ सिस्टम. अब यहाँ पे देखिए इन एन इंडिविजुअल क्या है कि पूरी स्टोरी ट्विस्ट कर दी एग्जामिनर. ठीक है, ऐसे ही क्वेश्चन होते हैं एंट्रेंस एग्जाम के अंदर जो कि आप इजीली गलत कर जाते हैं. सो एग्जामिनर ने बेसिकली टीआईपी टिप देनी होती है. यहाँ पे टीआईपी टिप ये वाली है, इन एन इंडिविजुअल, और एग्जामिनर क्या करता है, टीआईपी टिप को पीआईटी पिट में कन्वर्ट कर देता है और आप आराम से उसमें लेट जाते हैं. ठीक है, सो यू हैव टू बी केयरफुल व्हाइल आंसरिंग द क्वेश्चन कि एग्जामिनर ने इसके अंदर कौन सी ट्रिक यूज की हुई है जिससे वो मेरा क्वेश्चन गलत कराने की कोशिश कर रहा है. सिंपली आप ये अज्यूम किया करें कि एग्जामिनर की ट्राई होती है कि वो क्वेश्चन को कुछ ना कुछ ऐसा घुमाए कि गुड परसेंटेज ऑफ स्टूडेंट्स जो वो उस क्वेश्चन को गलत करें. ठीक है, तो आपने एटलीस्ट उस परसेंटेज के अंदर नहीं आना. यू हैव टू लर्न टू थिंक थ्रू द क्वेश्चंस वेरी केयरफुली. एक और क्वेश्चन है हमारे पास, एंटीजन ए एंड एंटीजन बी आर प्रेजेंट इन द पर्सन ऑफ ब्लड ग्रुप. ए और एंटीजन बी जो है, दोनों एंटीजन्स किसके अंदर प्रेजेंट होगी, ए बी या ओ. ऑफ कोर्स ए बी के अंदर प्रेजेंट होगी, जैसे अभी हमने डिस्कस किया. फिर द पर्सन विद ब्लड ग्रुप डैश विल बी कंसीडर्ड एज यूनिवर्सल रेसिपिएंट. ठीक है, यूनिवर्सल रेसिपिएंट ए बी पॉजिटिव या ओ नेगेटिव. तो यूनिवर्सल रेसिपिएंट कौन सा होगा इनमें से, यूनिवर्सल रेसिपिएंट ए बी पॉजिटिव जो है, मैंने कहा था गुड रेसिपिएंट है. इसमें अभी तक पॉजिटिव और नेगेटिव की स्टोरी मैंने आपको नहीं बताई अभी तक. ये बेसिकली जो पॉजिटिव और नेगेटिव हम किसी भी ब्लड ग्रुप को लेबल करते हैं, ये हम आरएच सिस्टम के अकॉर्डिंगली करते हैं. बेसिकली जो ब्लड ग्रुपिंग हम करते हैं, ये 2 अलग अलग मैकेनिज्म है. एक एबीओ सिस्टम है, 2 अलग अलग सिस्टम्स हैं, एक एबीओ सिस्टम है, एक आरएच सिस्टम है. एबीओ सिस्टम के हिसाब से जो इंडिविजुअल्स हैं वो ए बी या ओ हो सकते हैं, और आरएच सिस्टम के हिसाब से जो इंडिविजुअल्स हैं वो आप कहते हैं कि पॉजिटिव या नेगेटिव हो सकते हैं. हमने अभी तक बहरहाल एबीओ सिस्टम को डिस्कस किया है, तो उसके हिसाब से जो ए बी है ये यूनिवर्सल रेसिपिएंट है. ठीक है, और उसमें से भी आगे जब हम आरएच पॉजिटिव को भी नेगेटिव को भी डिस्कस कर लेंगे, पॉजिटिव नेगेटिव को, आरएच सिस्टम को भी डिस्कस कर लेंगे, आपको अंदाजा हो जाएगा कि आरएच पॉजिटिव जो है ये भी ओवरऑल ये गुड रेसिपिएंट है. तो ए बी पॉजिटिव कलेक्टिवली इट्स कॉन्स्टिट्यूटिंग द इट इज द यूनिवर्सल रेसिपिएंट, जबकि जो ओ नेगेटिव है ये यूनिवर्सल डोनर है. ओ नेगेटिव यूनिवर्सल डोनर है, राइट, ये यूनिवर्सल रेसिपिएंट है, जबकि जो ओ नेगेटिव है ये यूनिवर्सल डोनर है. इसके यूनिवर्सल रेसिपिएंट और डोनर का जो कॉन्सेप्ट है अभी आगे चल के फर्दर भी मैं आपको देता हूं. अच्छा, अब देखें कि द पर्सन विद जीनोटाइप आई कैपिटल एंड आई स्मॉल आई विल हैव द ब्लड ग्रुप. ऑफ कोर्स ये किसकी जीनोटाइप है, ए ब्लड ग्रुप की. वेरी सिंपल, इसका आंसर होगा ए. अब देखिए यहाँ पे एक और क्वेश्चन है, इफ फादर इज हैविंग ब्लड ग्रुप ए बी एंड मदर इज हैविंग ब्लड ग्रुप ओ. अब देखें फादर का ब्लड ग्रुप क्या है, ए बी हो गया, फादर फॉर श्योर हेटेरोजाइगस है. मदर का ब्लड ग्रुप ओ है, इसका मतलब है कि मदर जो है वो फॉर श्योर होमोजाइगस है, मदर जो है फॉर श्योर होमोजाइगस है. ओके, तो चिल्ड्रन कैन नॉट हैव. अब देखिए फादर का ब्लड ग्रुप ए बी है और मदर का ब्लड ग्रुप जो है वो ओ है. अब बच्चों में कौन सा नहीं हो सकता, अब देखें इसके अंदर बच्चों के अंदर ए हो सकता है क्या, क्योंकि देखें ना इसके अंदर, चले मैं इसको एक सिंपलर वे में इसको एक्सप्लेन कर देता हूं. इमेजिन कि ये फादर का ब्लड ग्रुप, फादर का जो जीनोटाइप है वो ए बी है, और मदर की जो जीनोटाइप है वो से मदर चूंकि होमोजाइगस रिसेसिव है, इसकी जो वो आई कैपिटल आई और आई कैपिटल आई. फादर ने 2 तरह के गैमेट्स प्रोड्यूस करने हैं, आई कैपिटल ए एंड आई कैपिटल बी. मदर ने सिर्फ एक ही तरह का गैमेट प्रोड्यूस करना है, आई कैपिटल आई और आई स्मॉल आई.
اب دیکھیں کہ اے اور بی کیا ان کے اندر بس ان کے اندر جو ہے وہ اے بی ان کے اندر اے پازیٹیو ہے اے گروپ ہو سکتا ہے اور اس کے علاوہ بی بلڈ گروپ ہو سکتا ہے. تو اس کے اندر اے بھی ہو سکتا ہے بی بھی ہو سکتا ہے. تو یہ دونوں تو ہمارے آنسر نہیں بنتے. اے بی ان کے اندر کبھی بھی نہیں ہو سکتا, او بھی کبھی بھی نہیں ہو سکتا. کیا او بھی کبھی بھی نہیں ہو سکتا کیونکہ فادر جو ہے وہ آلریڈی ہیٹروزائگس ہے, اس کے اندر اے اور بی پریزنٹ ہے. تو اگر فادر ہوموزائگس یا ہیٹروزائگس اے یا ہیٹروزائگس بی ہوتا, ٹھیک ہے, یہاں پہ ہیٹروزائگس اے بی ہے, اگر وہ صرف ہیٹروزائگس اے یا ہیٹروزائگس بی ہوتا پھر او بلڈ گروپ پازیٹیو تھا. اب تو او بلڈ گروپ پازیٹیو نہیں, یہ پاسبل ہی نہیں ہے, تب او گروپ پاسبل ہوتا. اس لیے اس کا جو بیسٹ رسپانس ہوگا دیٹ وڈ بی اے بی اینڈ دا او. بچوں کے اندر اے بی پاسبل نہیں ہے اور او بھی پاسبل نہیں ہے. سو جب بھی کبھی ایگزام میں آپ کو کوشچن آتے ہیں نا اس طریقے کے, آپ ہمیشہ اینٹیسپیٹ کریں کہ جینو ٹائپ کو, کہ جیسے بتایا کہ جی جو فادر ہے, فرض کریں کہ فادر میں کہتا ہوں جی فادر کا بلڈ گروپ ہے لائک اگر اے ہے, اب آپ کے دماغ میں آنا چاہیے کہ جی اس کے اندر فادر کے اندر یہ ہوموزائگس اے بھی ہو سکتا ہے اور ہیٹروزائگس اے بھی ہو سکتا ہے, ہیٹروزائگس اے بھی ہو سکتا ہے. تو خود بخود آپ نے اس چیز کو سوچ لینا ہے کہ فادر جو ہے یہ کون سا والا اے ہے, ٹھیک ہے. تو لائک وہ دونوں اس طرح سے بی بلڈ گروپ اگر میں کہتا ہوں جی فادر کا بلڈ گروپ بی ہے تو آپ کے مائنڈ میں دونوں آنے چاہیے. او ہے آپ کے مائنڈ میں ہوموزائگس او آنا چاہیے, ہیٹروزائگس اگر میں کہتا ہوں فادر کا بلڈ گروپ اے بی ہے تو آپ کے مائنڈ میں ہیٹروزائگس اے بی آنا چاہیے. تو اس طریقے سے لائک مدر اور فادر کو لے کے آپ نے پاسبل جینوٹائپ کو خود سے اینٹیسپیٹ کر لینا ہے. جینوٹائپ سے آپ نے ہمیشہ دیکھ لینا ہے گیمیٹس کیسے کیسے بن سکتے ہیں, ان دونوں کے اندر دیکھیں دو طرح کے گیمیٹس بن سکتے ہیں, ان کے کمبینیشن سے پھر آگے کیا کیا بلڈ گروپ پاسبل ہیں یہ آپ خود سے نکال سکتے ہیں. آلرائٹ, یہاں پہ جو نا کچھ کوشچنز میں اور پوچھنا چاہتا ہوں, لائک یہاں پہ کچھ یہاں پہ چلے آر ایس سسٹم کے بعد جو میں آپ سے کچھ فردر کوشچنز اس کے پوچھ لوں گا. بلڈ گروپ بلڈ ڈونیشن کے کوشچنز ہیں کچھ, کہ ایگزام میں کئی طرح کا کوشچن پوچھتا ہے کہ کون سا بلڈ گروپ کس کو ڈونیٹ کر سکتا ہے اور کس سے ریسیو کر سکتا ہے. ڈونٹ جوائن اینی ٹریڈیشنل اکیڈمی. نیشنل ایم ڈی کیٹ کی تیاری کے لیے ٹریڈیشنل اکیڈمی جوائن نہ کریں. اگر آپ ٹریڈیشنل اکیڈمی جوائن کرنے کی بجائے آن لائن اکیڈمی جیسے کہ ٹاپ گریڈ ہے سے انٹری ٹیسٹ کی تیاری کرتے ہیں تو اس سے کیا فائدہ ہوگا, اس سے آپ 6 سے 8 گھنٹے ڈیلی بیسس پہ اپنی سیلف سٹڈی میں ایڈ کر لیں گے. اور یاد رکھنا کہ سیلف سٹڈی یہ سنگل موسٹ امپورٹنٹ فیکٹر ہے ان determining the success of a student in the national exam. اور دوسرے نمبر پہ آپ کی پریپریشن فاسٹر, سمارٹر اور مچ بیٹر ہوگی. اینڈ لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ, اگر آپ آن لائن تیاری کرتے ہیں اکیڈمی گئے بغیر تو آپ 50,000 سے لے کے 1 لاکھ تک تقریباً اپنی جو کاسٹ ہے اس کو بھی سیو کریں گے. Rely on your own textbooks and topgrade.pk only. میں نے اوور لاسٹ ڈیکیڈ بے تحاشا سکسیسفل اور فیلنگ اسٹوڈنٹس کے انٹرویوز کیے ہیں. جو اسٹوڈنٹس کا موسٹ کامن کاز آف فیلئر ہے وہ یہ ہے کہ وہ اسکیٹرڈ ریسورسز یوز کرتے ہیں, وہ بہت ساری جگہوں سے ایٹ سیم ٹائم تیاری کر رہے ہوتے ہیں. سو یہ ان کا جو اوور آل فوکس ہے تیاری کے اوپر اس کو یہ چیز اسپوائل کر دیتی ہے. ہم نے topgrade.pk پلیٹ فارم کو آپ کے لیے اسی لیے بلڈ کیا ہے کہ آپ کو اپنی ٹیکسٹ بک کے علاوہ اور ٹاپ گریڈ کے علاوہ کسی بھی اور ریسورس کو کنسلٹ کرنے تک کی ضرورت نہ ہو. سو ریلائی آن یور اون ٹیکسٹ بکس, اب جس بھی پروونس سے ہیں ریلائی آن یور اون ٹیکسٹ بکس اینڈ topgrade.pk only, کیونکہ آپ کی اپنی ٹیکسٹ بکس کے علاوہ جتنا کچھ بھی آپ کو چاہیے اپنے امتحان کی تیاری کے لیے وہ آلریڈی اس میں ٹاپ گریڈ میں موجود ہے. اور یہاں بھی میں ایک بات آپ کو بتانا چاہوں گا کہ لاسٹ 4-5 ایئرس میں 200 سے زیادہ بریلینٹ ٹیم ممبرز نے اس پروجیکٹ کے اوپر کام کیا ہے اور اس پروجیکٹ کو یہاں تک ہم لے کے آئے ہیں کہ ہزاروں اسٹوڈنٹس اکراس دا کنٹری اس سے بینیفٹ لے چکے ہیں. جیسے ہی آپ اپنی topgrade.pk کی براؤزر ایپ میں لاگ ان ہوں گے آپ کو یہ ہمارا ہوم پیج نظر آئے گا. اس میں یہ پہلا جو سیکشن ہے یہ آپ کے سبجیکٹ سے ریلیٹڈ مٹیریل کا ہے. سیکنڈ سیکشن جو ایکسٹرا سپورٹ اور گائیڈنس آپ کو ریکوائرڈ ہے یہ اس کے حوالے سے ہے. تھرڈ جو سیکشن ہے یہ ڈفرنٹ کی اسٹیٹسٹکس ہیں ٹاپ گریڈ کے جو کہ آپ کا ہمارے پہ کانفیڈنس انکریز کریں گے. اینڈ لاسٹ آف آل یہ ایگزیکٹو سمری ہے آپ کی اوور آل پریپریشن کی پروگرس کے حوالے سے. سو سب سے پہلے سیکشن کو ہم ایکسپلور کرتے ہیں. اس میں سے آپ کسی بھی سبجیکٹ پہ کلک کریں, سے ہمارے پاس یہ سبجیکٹس ہیں بایولوجی, فزکس, کیمسٹری, انگلش, لاجیکل ریزننگ. ان میں سے کسی بھی سبجیکٹ پہ آپ کلک کریں تو آپ کو اس سبجیکٹ میں
उसके वीडियो लेक्चर्स, रिवीजन नोट्स और प्रैक्टिस क्वेश्चंस मिलेंगे। आप वीडियो लेक्चर्स पे क्लिक करेंगे तो उस सब्जेक्ट के सारे यूनिट्स या सेक्शंस आपके सामने ओपन हो जाएंगे। आप किसी भी सेक्शन को चूज करेंगे, उस सेक्शन के सारे टॉपिक्स ओपन हो जाएंगे। इनमें से जिस मर्जी टॉपिक को आप चूज करें, आप उसके वीडियो लेक्चर्स को यहाँ से वॉच वीडियो बटन क्लिक करके देख सकते हैं, राइट, लाइक दिस ओवर हियर। सो ये वीडियो लेक्चर आपके सामने ये आ गया, इसको यहाँ से प्ले कर सकते हैं। इसी तरीके से अगर आप जाते हैं फास्ट रिवीजन नोट्स पे, सो जिन स्लाइड्स को यूज करके हमने वीडियो लेक्चर्स रिकॉर्ड किए हैं, अब उन्हीं स्लाइड्स को आप यहाँ से रिवाइज कर सकते हैं। देख सकते हैं आपने फास्ट रिवीजन नोट्स पे क्लिक किया, इसमें सारे के सारे सेक्शंस फिर ओपन हो गए। अच्छा, यहाँ पे एक बात मैं आपको यहाँ बताना चाहता हूँ कि जो भी सेक्शन इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, हमने उनके साथ इंपॉर्टेंट का टैग भी लगाया हुआ है, कीपिंग इन व्यू द प्रीवियस एग्जाम ट्रेंड्स। एनीवेज, सो यहाँ पे आप किसी भी सेक्शन को चूज करें, सेल स्ट्रक्चर एंड फंक्शन को मैं चूज करता हूँ, तो इसके सारे के सारे टॉपिक्स ओपन हो गए। इनमें से किसी भी टॉपिक को आप पिक करेंगे तो आप उसकी वो स्लाइड्स देख सकते हैं जिनसे उस टॉपिक का वीडियो लेक्चर रिकॉर्ड हुआ है। सो काफी सारा टाइम जो है आपका वो सेव होगा, आपको लेक्चर नोट करने की जरूरत नहीं है, आपको बने बनाए नोट्स मिल रहे हैं फॉर द फास्ट रिवीजन, रादर सुपर फास्ट रिवीजन ऑफ द लेक्चर्स। उसके बाद हमारा जो मोस्ट इंपॉर्टेंट फीचर है या टीचिंग टूल है, दैट इज आवर क्वेश्चन बैंक। सो अगर हम प्रैक्टिस क्वेश्चंस पे जाते हैं तो इसमें आप देखें कि आप डिफरेंट तरीके से टेस्ट दे सकते हैं। सो आप जैसे मर्जी माइंड में डिफाइन कर लें कि आपने किसी एक टॉपिक का टेस्ट देना है, या एक चैप्टर का, एक यूनिट का, क्वार्टर सिलेबस का, हाफ सिलेबस का, फुल सिलेबस का, जो मर्जी सिलेबस आप डिफाइन कर लें, उस डिफाइंड सिलेबस में से 20 तरीकों से आप टेस्ट दे सकते हैं। कैसे? जैसे जो भी सिलेबस आपके माइंड में डिफाइंड है, आप चाहें तो उस सिलेबस के हमारे पास जो अवेलेबल ऑल क्वेश्चंस उनका टेस्ट दे सकते हैं, या जो आपने टॉपग्रेड.bk पे आप प्रैक्टिस करते रहे हैं, तो आप चाहते हैं कि आपने दोबारा मे बी सेकंड थर्ड टाइम आप टेस्ट दे रहे हैं, आप चाहते हैं कि मेरे पास सिर्फ और सिर्फ उस सिलेबस के अनसीन क्वेश्चंस का टेस्ट आए, आप वो भी दे सकते हैं। इसके अलावा इनकरेक्ट क्वेश्चंस के टेस्ट देते हुए जो सवाल आपके गलत हुए थे, आप उन गलत सवालों का टेस्ट अलग से क्रिएट कर सकते हैं। से अगर आपने फिजिक्स के 20 टेस्ट दिए हैं, उनमें से आपका कोई मे बी आपके कोई 30 क्वेश्चंस रॉन्ग हुए थे, उन 30 रॉन्ग क्वेश्चन का इकट्ठा टेस्ट भी आप क्रिएट कर सकते हैं। और इसी तरीके से जो जिन क्वेश्चंस को आपने टेस्ट के दौरान बुकमार्क किया था उनका टेस्ट कॉल कर सकते हैं, जो टेस्ट आपने अटेम्प्ट किए थे क्वेश्चंस उनका टेस्ट कॉल कर सकते हैं, अनअटेम्प्टेड का, और इवन यानी कि टेस्ट देते हुए आपने जिनको अटेम्प्ट किया था और टेस्ट देते हुए जिनको आपने अटेम्प्ट नहीं किया था, ये अनसीन से डिफरेंट है। अनसीन का तो मतलब ये है कि वो टेस्ट में कभी आए नहीं आपके। इसके अलावा आप देख सकते हैं कि इवन पास्ट क्वेश्चंस का बहुत बड़ा पूल यहाँ पे मौजूद है। अगर आप गौर करें, देखेंगे ई कैट के, नम्स के, एनएमडी कैट, AKU, एमडी कैट पंजाब के और ईटा केपीके के, ये इवन जो पीएमसी के जो सैंपल पेपर्स हैं उनके टॉपिक वाइज पास्ट क्वेश्चन देखें यहाँ पे मौजूद है। ओवरऑल आप किसी भी टैग पे क्लिक करें, सारे के सारे एक्चुअल पास्ट क्वेश्चंस है वो आ जाएंगे। ऑफ कोर्स ये सारे के सारा बड़ा इंपॉर्टेंट पूल है जो कि पूरे पाकिस्तान से बड़े मेन एग्जामिनर्स ने, बड़े सीनियर एग्जामिनर्स ने ये डेवलप किया होगा। एनीवेज, इसमें से किसी भी आप टॉपिक को चूज करें, से मैं यहाँ पे सारे टैग्स को चूज कर लेता हूँ, तो हमारे पास ये सारे के सारे टॉपिक्स आ गए। इनमें से किसी एक टॉपिक को मैं चूज करूँ या एक सेक्शन को, या मैं मल्टीपल सेक्शंस को चूज करूँ, तो मैं उसका टेस्ट दे सकता हूँ। से मैंने 2 सेक्शन को चूज किया, इसमें से मैं कार्बोहाइड्रेट्स और प्रोटीन्स इनका टेस्ट देना चाहता हूँ, या ओवरऑल मैं सारे सब सेक्शन का टेस्ट देना चाहता हूँ, वो मैं दे सकता हूँ। या मैं डिफाइन करूंगा मे बी जी मैंने 50 एमसीक्यूज का टेस्ट देना है, तो ये 50 एमसीक्यूज का टेस्ट आपके सामने ये क्रिएट हो गया। सो ये आपके सामने आ गई है जी टेस्ट की स्ट्रीम। जिसमें आप देख सकते हैं कि ये ईटा केपीके का पास्ट क्वेश्चन है, ये स्टेटमेंट है, ये ऑप्शंस हैं। इसमें ओवरऑल ये देखिए कि इसमें अगर आपने पिक किया तो आपका ये करेक्ट आंसर भी सामने आ गया। अगर आपने इसकी एक्सप्लेनेशन देखनी है तो वो भी आप देख सकते हैं। इसके अलावा ये क्वेश्चन वेरीफाइड है बाय आवर टीम, इसको अगर आप चाहें बुकमार्क कर सकते हैं। इस क्वेश्चन से रिलेटेड डिफरेंट स्टैट्स यहाँ पे आ रहे हैं वगैरह वगैरह। यहाँ से आप नेक्स्ट क्वेश्चन पे जा सकते हैं, जरूरत पड़े तो आप यहाँ से प्रीवियस क्वेश्चन पे जा सकते हैं, और फिर अल्टीमेटली जब आप चाहें आप टेस्ट को फिनिश करके इवन रिजल्ट को भी व्यू कर सकते हैं। ऑलराइट, सो इस तरह से ये टेस्ट आपने इसको रिजल्ट को व्यू कर लिया। एनीवेज, इसके बाद अब हम चलते हैं दोबारा अपने होम पेज की तरफ। सो आप किसी भी जितने भी आपका सब्जेक्ट्स हैं, बायोलॉजी, फिजिक्स, केमिस्ट्री, इंग्लिश,
اور لاجیکل ریزننگ، ان سب سبجیکٹس کے آپ ویڈیو لیکچرز، ریویژن نوٹس اور انلمیٹڈ MCQ پریکٹس یہاں سے کر سکتے ہیں. جتنے بھی آپ پریویس ٹیسٹ جو بھی ٹیسٹ آپ نے دیے ہوں گے، اگر آپ پریویس ٹیسٹ پہ کلک کریں گے وہ سارے ٹیسٹ آپ کے یہاں پہ آ رہے ہوں گے. اس کے علاوہ جو آپ کی جو اوور آل پروگرس ہے اس کی جو ڈیٹیل ہے وہ ساری کی ساری یہاں پہ آ رہی ہے. ڈفرینٹ سبجیکٹ میں آپ کیسے جا رہے ہیں، ڈفرینٹ سبجیکٹس میں، ڈفرینٹ چیپٹرز میں اور ڈفرینٹ ٹاپکس میں آپ کیسے جا رہے ہیں، وہ ساری کی ساری ڈیٹیل یہاں پہ آ رہی ہوگی. اس کے علاوہ فل لیندھ پیپرز ہیں جو کہ جسٹ لائک ریئل ایگزام ہے. یہاں سے آپ کسی بھی فل لیندھ پیپر کو کسی بھی ٹائم پہ لانچ کر سکتے ہیں اپنی تیاری کے شروع میں یا ایون مڈ سیشن میں جا کے نیئر دا ایگزام آپ ان FLPs کو جب چاہے آپ اٹیمپٹ کر سکتے ہیں. اس کے بعد پھر سپورٹ مٹیریل ہے، اس میں ایک دو ویڈیو ریویوز ہیں. ڈفرینٹ جو اسٹوڈنٹس ہیں جنہوں نے ٹاپ گریڈ سے پڑھا وہ آپ کو گائیڈ کر رہے ہیں ہمارے سسٹم کے حوالے سے بھی، اوور آل تیاری کے حوالے سے بھی آپ ان بچوں سے گائیڈنس لے سکتے ہیں. اس کے علاوہ ہمارے یہ ٹیسٹیمونیلز ہیں جو پورے پاکستان میں ہزاروں اسٹوڈنٹس ہم سے پڑھ رہے ہیں، وہ ہمارے بارے میں کیا کہتے ہیں اس کی ڈیٹیل یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں. اس کے علاوہ سلیبس یہاں پہ گیون ہے. اگر آپ کانٹینٹ دیکھنا چاہ رہے ہیں ہمارے کورس کا، وہ سارے کے سارے یہاں پہ اوور آل جو ہے وہ ویزیبل ہے. اینڈ ان ایڈیشن ٹو دیٹ اسٹڈی اسکیڈولز بڑا ایک اہم فیچر ہے، اہم ماڈیول ہے. اس میں 90 ڈیز، 60 ڈیز، 30 ڈیز اور ایون 50 ڈیز کا NMT CAT کا اسکیڈول موجود ہے. آپ اپنی نیڈ کے اکارڈنگلی جس مرضی اسکیڈول کو فالو کر سکتے ہیں ڈیپینڈنگ اپون کہ آپ ٹائم فریم میں کس جگہ پہ کھڑے ہیں. اگر آپ ایگزام آپ کا 1 مہینے کے بعد ایگزام ہے، آف کورس آپ 30 ڈیز والا پلان فالو کریں گے. اگر آپ کے ایگزام میں 2 ہفتے رہتے ہیں تو آپ 15 دن والا پلان فالو کریں گے اینڈ سو آن. سو اس میں ہم نے آپ کو یہ بتایا ہے اسکیڈولز کے اندر یہ گائیڈ کیا ہے کہ آپ نے گیون ٹائم کو بیسٹ یوٹیلائز کیسے کرنا ہے. پھر اس کے علاوہ ڈاؤن لوڈز کا سیگمنٹ ہے، جو بھی ڈفرینٹ امپورٹنٹ کنٹینٹ ہے آپ سے ریلیٹڈ وہ سارے کے سارے آپ کو ڈاؤن لوڈز میں مل جاتا ہے. اور اس کے علاوہ گائیڈنس ویڈیوز کافی ساری اس کے اندر پڑی ہوئی ہیں جو کہ میں نے خود ریکارڈ کر کے اس کے اندر ڈالی ہیں. اس میں بہت سارے حوالوں سے جنرل گائیڈنس آپ ان ویڈیو سے لے سکتے ہیں. سو یہ تھا ہمارے پاس گائیڈنس ویڈیوز کا یہ سیگمنٹ تھا. اوکے، سو دس واز اباؤٹ topgrade.bk. اب لاسٹ میں میں آپ کو یہی کہہ کے اپنی ڈسکشن کو کنکلوڈ کرنا چاہوں گا کہ دیر نہ کریں، ابھی سے ٹاپ گریڈ کو جوائن کریں اور میڈیکل کالج میں اپنا داخلہ یقینی بنائیں. دیٹس آل. تھینک یو ویری مچ. May Allah bless you. اللہ حافظ.